बखैर, सलाम। इस प्रोग्राम जागो लाहौर के साथ मैं हूं इस प्रोग्राम की मेजबान सिद्रा मुनीर। उम्मीद है कि आप सब लोग जहां कहीं भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। नाज़रीन, महंगाई का चक्कर जारी है और आवाम परेशान होकर रह गई है, जबकि महंगाई के बायस हर गुजरते दिन के साथ सार्फिन की कुव्वत खरीद शदीद मुतासिर हो रही है और बेचारी आवाम की सुनने वाला भी कोई मौजूद नहीं है। आवाम की मुश्किलात को कम करने वाला भी कोई नहीं है और अशिया महंगी बिकती हैं तो मार्केट में मौजूद रहती हैं, लेकिन जैसे ही इदारों की जानिब से कीमतें कंट्रोल करने या सरकार के निर्देशनामों पर अमल दरामद करवाने में ज़रा सख्ती की जाती है तो मार्केट की अशिया ज़रूरिया की किल्लत पैदा शुरू हो जाती है। महंगाई का तोड़ यूटिलिटी स्टोर भी आवाम को रिलीफ देने में मुकम्मल तौर पर फेल दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि वहाँ भी कभी सप्लाई पूरी होती दिखाई नहीं देती हमें। इस तमाम मामले पर गवर्नमेंट की जानिब से क्या इकदाम किए जा रहे हैं, इस हवाले से प्रोग्राम में हम मजीद भी बात करेंगे। नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं, कुछ बात करेंगे मॉनसून की। तो मॉनसून का मौसम तो आहिस्ता आहिस्ता खत्म होता जा रहा है, लेकिन लाहौर समेत सूबे भर की अदालतों में मॉनसून शजरकारी मुहिम अभी भी जारी है। अदालती हाथों में शजरकारी यकीनी बनाई जाएगी। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने हिदायत जारी कर दी हैं। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज को मुरासला भी जारी कर दिया है कि तमाम अदालतों में ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाए जाएं और माहौल को साफ बनाया जाए। मजीद क्या कहते हैं मोहम्मद इशफाक बताएंगे। लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद कासिम खान ने लाहौर समेत सूबा भर की जिले और तहसील अदालतों को शजरकारी के लिए हिदायत जारी कर दी। सूबा भर के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस को मुरासला जारी कर दिया गया। मुरासले में कहा गया है कि तमाम सेशन जजेस अपने मुतल्लिका इजला में 14 से 16 सितंबर तक शजरकारी मुहिम को यकीनी बनाएं। सीनियर सिविल जजेस एडमन को शजरकारी मुहिम की निगरानी की हिदायत दी गई है। शजरकारी के तहत लगाए गए पौधों की समाही रिपोर्ट भिजवाई जाए। पौधों के हसूल और दीगर इकदाम के लिए डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर से राब्ते की हिदायत की गई है। लाहौर की अदालतों में इस वक्त 390 पौधे और दरख्त मौजूद हैं। मजीद 291 पौधे लगाए जाने की गुंजाइश मौजूद है। मोहम्मद इशफाक, लाहौर न्यूज। ऐसे रिपोर्ट आपने देखी। बात हो रही है शजरकारी मुहिम के हवाले से, तो हम भी तो पाकिस्तानी हैं, हम भी तो लाहौरी हैं, इसलिए आपने भी अपने घर में या फिर गमले में, छत पर, जहां भी आपको थोड़ी सी जगह मिलती है तो एक पौधा आपने जरूर लगाना है। और ख़ास तौर पर ख्याल ये रखना है कि पौधा लगा के आपने भूल नहीं जाना, बल्कि बिल्कुल जैसे अपने बच्चों की हिफाजत करते हैं, उनकी परवरिश करते हैं, उनको बड़ा करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से उस पौधे का भी ख्याल रखना है, उसको पानी भी देना है और उसको बड़ा करना है, आपने उसको जवान करना है ताकि वो बड़ा होकर जो है वो हमारे माहौल को साफ़ करने में मददगार साबित हो जाए। आगे बढ़ते हैं जी। एक और बड़ी मुनफरिद खबर मेरे पास आई है और वो ये है कि दुबई की जानिब से एक ऐसी ऐप मुतारिफ कराई गई है जिसके तहत लोग जितनी ज़्यादा देर मोबाइल फ़ोन से दूर रहेंगे उतना ज़्यादा उनको डिस्काउंट मिलेगा और स्टडी स्कॉलरशिप्स मिलेंगे। डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करती हूँ जी। मुत्तहिदा अरब अमारात की टेक्नोलॉजी कंपनी लॉक एंड स्टॉक ने तलबा की ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए पाकिस्तान में भी अपने मंसूबे का आगाज़ कर दिया है। लॉक एंड स्टॉक एक फ्री मोबाइल ऐप है जो तलबा को उनके मोबाइल फ़ोन्स बंद रखने की हौसला अफजाई करती है और बदले में उन्हें मुख्तलिफ तरह के माली और तालीमी फ़वाइद और रियायतें दी जाती हैं। तलबा को फ़ोन बंद रखने पर फी मिनट एक की मिलती है, जिसके ज़रिए वो न सिर्फ खाने पीने की अशिया, एंटरटेनमेंट और मुख्तलिफ ब्रांड्स पर डिस्काउंट हासिल कर सकते हैं, बल्कि उसके ज़रिए वो दुनिया की मारूफ जामियात में स्कॉलरशिप्स भी हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा इस की से तलबा को मुख्तलिफ इदारों में नौकरी और इंटर्नशिप्स मिलने में भी मदद मिलती है। नाज़रीन, मुनफरिद ऐप आपने जानी है, यकीनी तौर पर हमारे तलबा और तालिबात भी इससे ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। आगे बढ़ते हैं जी। बात करेंगे भरपूर रियाजत वाले हाथ जब आलात मौसीकी पर पड़ें तो हर जानिब यकीनी तौर पर सुर बिखर जाते हैं। अलहमरा आर्ट्स काउंसिल में सुर, ताल और धुनों से सजी ऐसी ही एक दिलफरेब महफिल मौसीकी का अहवाल सुनाएंगी मरवा अंसर अपनी रिपोर्ट में। मौसीकी की बका और तहजीब व सकाफत के फरोग का खुसूसी एहतमाम। अलहमरा आर्ट्स काउंसिल में सजी महफिल मौसीकी ने हर सू सुर बिखेर दिए। उस्तादों के हाथ में बजने वाले आलाते मौसीकी ने सुनने वालों पर सहर तारी कर दिया। तकरीब में मारूफ आर्टिस्ट नौशाद खान, मोइन खान, इश्तियाक जाफरी, फैसल और दाऊद जेस्टन ने अपने फन का मुजाहरा किया।
فنکاروں نے کورونا میں کمی کے بعد الحمرا کی رونقیں بحال کرنے کا عزم دہرایا۔ اداکار حسیب پاشا اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر سمن رائے نے کہا کہ ایسی مزید تقاریب سجائیں گے۔ یہ سلسلہ اسی لیے سٹارٹ کیا کہ ایک تو ایکٹیویٹیز کو شروع کیا جائے، اور دوسرا جتنے لوگ ان کو سنتے ہیں اور جن کو سیکھنا ہے وہ اس لائیو ٹرانسمیشن سے اور لائیو سٹریم سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور پھر کہیں پہ بھی بیٹھ کے ون کین انجوائے۔ کورونا کافی حد تک کم ہو گیا ہے تو اس میں مزید اضافہ کیا جا رہا ہے، کلچر کمپلیکس کو کھولا جا رہا ہے، کمرشل ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ ان کو کھولا جا رہا ہے، اور یہ واقعی ایک ہوا کا چونکا ہے، اور ان لوگوں کے لیے جو پیار کرتے ہیں موسیقی سے ثقافت سے، ان کے لیے آکسیجن کا کام دے گا۔ محفل موسیقی میں کلاسیکل لیجنڈ شہنشاہ غزل مہدی حسن کو بھی خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ ناظرین، رپورٹ آپ نے دیکھی ہے، موسیقی کے رنگ ہر سو بکھر گئے تھے، اور یقینی طور پر الحمرا آرٹ کونسل کی اداسیاں بھی اب دوبارہ سے رونقوں میں بحال ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ یہاں پر وقت ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، بات کریں گے ایک انتہائی افسوسناک واقعے کے حوالے سے، جو کہ 9 ستمبر کا یہ وقوع ہے۔ رات تقریباً کوئی 12:30 1 بجے کے قریب جب ہم نے دیکھا کہ لاہور سیالکوٹ موٹر وے، جہاں پر ایک خاتون کو کوئی مدد کے لیے نہ پہنچا، پیٹرول گاڑی کا ختم ہو گیا، اس کے بعد جو ہے وہ وہاں پر کئی گھنٹے موجود رہی۔ 130 جو کہ موٹر وے پولیس کی ہیلپ لائن ہے، اس پہ کال بھی کی گئی، لیکن کسی نے رسپانس نہیں کیا۔ کسی نے یہ تک نہیں کہا کہ بھائی یہ فلاں پولیس کی ڈومین ہے، یا پھر ہم آگے یہ مدد کرنے کے لیے کسی اور کو کہہ دیں جس کی یہ ڈومین ہے، اس کو کہہ دیں۔ کسی نے مدد نہیں کی۔ وہ خاتون 3 گھنٹے تنہا وہاں پر اپنے 2 بچوں کے ساتھ موجود رہی۔ آخر کار وہاں پر بائک پر ڈاکو آتے ہیں، وہ اس کو گھیر لیتے ہیں، اس کے بعد جو ہے اس کی بے حرمتی کی جاتی ہے، اور یقینی طور پر یہ ہماری پوری سوسائٹی کے اوپر ایک کالا دھبا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری جو سٹوریز سامنے آئیں وہ یہ بھی ہیں کہ موٹر وے سیالکوٹ سے لاہور تک جو یہ پارٹ اس کو کھولا گیا ہے، ابھی تک وہاں پر کسی بھی طرح کی سیکیورٹی کی ڈپلائمنٹ نہیں کی گئی، عوام کے لیے کھول دی گئی۔ وہاں پر موٹر سائیکل ویسے موٹر وے پر نہیں آ سکتی، لیکن وہاں پر موٹر سائیکل سوار بھی موجود رہتے ہیں، کسی کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ٹول پلازا وہاں پر موجود ہے، ٹول ٹیکس لیا جا رہا ہے، لیکن وہاں پر سیکیورٹی فراہم کرنے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ یہ وہی گجرپورہ کا علاقہ ہے جہاں پر 3 سے 4 مہینے پیچھے جائیں تو تب بھی ایک گینگ ریپ کا واقعہ پیش آیا تھا، لیکن اس کے باوجود وہاں پر سیکیورٹی کے یہی صورتحال ہے۔ یہ وہی گجرپورہ کا علاقہ ہے جس کے بالکل ساتھ کرول جنگل کا علاقہ ہے، اور یہ ڈاکوؤں کے حوالے سے بہت مشہور ہے کہ یہاں پر اس طرح کی وارداتیں ہوتی رہتی ہیں۔ اس کے باوجود اس طرح کا واقعہ، اس طرح کی جو کہا جا سکتا ہے کہ موٹر وے پولیس کی جانب سے، محکمہ مواصلات کی جانب سے، جن کی یہ ڈومین ہے کہ وہاں پر سیکیورٹی تعینات کرنی ہے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے جی ڈولفن ہے، پیرو ہے، پولیس فورس ہے، دن بدن ہم دیکھتے ہیں بڑھتی جا رہی ہے، لیکن جرائم بھی بڑھتے جا رہے ہیں، کم نہیں ہو رہے۔ پیش رفت کیا ہوئی ہے اب تک اس کیس پہ؟ کتنے ملزمان کو پکڑا گیا ہے؟ کیا کچھ ثابت ہوا؟ اس پہ بات کر لیتے ہیں جی۔ پہلے عمر جاوید ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ مسلسل اس کیس کو دیکھ بھی رہے ہیں اور مسلسل اس پہ رپورٹ بھی کر رہے ہیں۔ عمر، بتائیے گا ابھی تک پیش رفت کیا ہو سکی ہے اس کیس پہ؟ واقعہ ہے جس سے ہمارا پورا معاشرہ جو ہے وہ ہل کر رہ گیا ہے، اور ہماری جو بنیادیں ہیں وہ بھی اس واقعے نے ہلا دی ہیں۔ اگر واقعے کی بات کی جائے تو سیالکوٹ موٹر پر خاتون کی بے حرمتی کا واقعہ ہے، اس کے بعد ابھی سی آئی اے اور انویسٹیگیشن کی متعدد ٹیمیں ہیں وہ کام کر رہی ہیں، اور پہلی دفعہ لاہور پولیس کا آفیشیل بیان جو سامنے ہے کہ رات میں ایس ایس انویسٹیگیشن ذیشان اختر کو پرچہ لگایا گیا ہے، اور سب سے پہلا بیان ہے وہ جاری کیا گیا ہے۔ اس کے مطابق جائے وقوع کے اطراف میں جو رہائشی علاقے کے اندر 70 افراد ہیں جن کو شارٹ لسٹ کیا گیا، جن کا کرمنل ریکارڈ موجود ہے، اور ان کی پروفائلنگ کرائی جا رہی ہے، یعنی اس طرح ان لوگوں کی لوکیشن چیک کی جا رہی ہیں، ان کی حرکات و سکنات کا 24 سے 48 گھنٹے کے اندر کی وہ چیک کی جا رہی ہیں۔ ساتھ جو واردات کے لیے ملزمان تھے، پہلی دفعہ یہ بات کلیئر ہو سکی ہے کہ ملزمان پیدل آئے تھے، موٹر سائیکل پر نہیں تھے۔ دونوں جو تھے موٹر وے تک پیدل آئے، اس کے بعد انہوں نے واردات کی اور خاتون کو پھر کرول جنگل پہ لے کے گئے جہاں پہ اس کی بے حرمتی کی گئی۔ اس نے دوسری دفعہ، اس نے پہلے ایک دفعہ بھی اس کیس، ایک اور کیس تھا جس کے اندر کھوجیوں کی مدد لی گئی تھی، یہ دوسری دفعہ لاہور کی طرف سے انویسٹیگیشن کے اندر کھوجیوں کی مدد لی گئی ہے، اور خوش آئند چیز سامنے آئی ہے پہلی دفعہ کہ 3 کلومیٹر تک فوجیوں میں جو ملزمان کے فٹ پرنٹس ہیں
ان تک رسائی حاصل کرتی ہے، یعنی جہاں پہ یہ واقعہ ہوا ہے اس سے 3 کلومیٹر تک پولیس جو ہے وہ کھوجی جو ہے وہ ملزمان تک پہنچ گئے ہیں۔ انویسٹیگیشن دکھانا ان کا کہنا ہے کھوجیوں کے علاوہ جتنے ہمارے پاس ٹیکنیکل اسسٹنس موجود ہیں وہ حاصل کی جا رہی ہیں۔ اس خاتون کے واقعے کو لاہور پولیس اپنا واقعہ اپنا کیس سمجھ کر رہی ہے۔ عمر جاوید، چلے دیر آئے درست آئے، سوشل میڈیا پر اتنا شور اٹھا، ہم لوگ جو ہے مسلسل اس پہ بات کر رہے ہیں، آخر ہم نے دیکھا کہ اس کو سیریسلی واقعے کو لیا جا رہا ہے، اس کو انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے۔ ہمیں یہ بتائیے کہ جیسا کہ ابھی میں اپنے انٹرو میں بتا رہی تھی کہ یہ جو گجرپورہ کا علاقہ ہے، یہ جو لاہور سیالکوٹ موٹر وے کی پٹی جس کو کھولا گیا ہے، یہ جرائم پیشہ عناصر کے لحاظ سے خاصی بدنام ہے، اس کے باوجود اس روڈ کو کھولا گیا، وہاں پر کوئی بھی طرح کی سیکیورٹی نہیں تھی۔ جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں بھی فرمایا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ علاقہ نوٹوریس لوگوں کے لیے مشہور ہے، کیونکہ یہ شہر سے تھوڑا سا دور ہے، تو یہاں پر اماج گاہیں ہیں، پناہ گاہیں ہیں ملزمان کی، اور تھانہ پولیس کی یہ ذمہ داری ہے کہ یہ یہاں پر گشت بڑھاتے اور ملزمان کو نکیل ڈالتے، لیکن ملزمان کو نکیل ڈالنا تو دور، 1 گھنٹے تک خاتون کو پولیس ریسکیو کرنے نہ پہنچی، جب گاڑی وہاں پہ خراب ہوئی تھی تو کوئی نہ آیا۔ ادھر جو ہماری انسائٹ سٹوری جو ہمیں پتہ چلی ہے، خاتون کی گاڑی خراب ہونے کے 1 گھنٹے بعد یہ واردات، یعنی خاتون وہاں پہ بے چارگی اور چارگی کی تصویر بنی، 1 گھنٹہ کھڑی رہی اور نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر ویز کا انتظار کرتی رہی، رنگ روڈ پولیس کا انتظار کرتی رہی اور پولیس کا انتظار کرتی رہی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عمر جاوید، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے اور تازہ ترین آپ نے پیش رفت ہمیں بتائی ہے، جو کہ پولیس کی جانب سے باقاعدہ ایک بیان آیا ہے کہ اس علاقہ جہاں پر یہ وقوع ہوا ہے اس کے آس پاس 3 گاؤں ہیں، اور 3 گاؤں کے دوران جو ہے وہ جتنے بھی اسی حلیے کے لوگ، جو کہ اس خاتون کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ 30 سے 35 سال ان کی عمر تھی، اس کے 70 افراد کو جو ہے ان کی پروفائلنگ کرائی جا رہی ہے، ان کا سارا ریکارڈ چیک کیا جا رہا ہے تاکہ پتہ چل سکے کہ اصل مجرم ہے کون۔ اس پہ ہم مزید بھی بات کرتے ہیں جی، ہمارے ساتھ مہمان بھی موجود ہے جن سے یقینی طور پر اس اہم معاملے پہ ہم نے بات کرنی ہے۔ ہمارے ساتھ بیرسٹر حسان نیازی صاحب موجود ہوں گے، ماہر قانون ہیں آپ، عظمیٰ صداقت صاحبہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، ماہر نفسیات ہیں آپ، فاطمہ چدر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، چیئرپرسن ہیں آپ پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی کی، آپ سب کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ بیرسٹر حسان صاحب، میں آپ سے سر آغاز کرنا چاہوں گی، ہمیں یہ بتائیے کہ جب اس طرح کی وارداتیں ہوتی ہیں، اس طرح کے جرائم ہوتے ہیں، قانون کیا بتا رہا ہے، کتنی سخت سزائیں ہیں ہمارے قانون کے مطابق اس میں؟ پاکستان میں کیونکہ ہم ظاہر ہے ویسٹ پہ اتنی ڈپینڈنسی ہے، تو سزائے موت کا جو سزائے موت کا جو قانون ہے وہ ایگزسٹ تو کرتا ہے، لیکن ہمارے ملک میں بڑی ریلکٹنسی، اور آپ دیکھ سکتے ہیں زینب الرٹ بل میں بھی خاص طور پہ اس چیز کو اپوز کیا گیا پیپلز پارٹی کی طرف سے کھل کے۔ تو سزائیں تو موجود ہیں، مسئلہ یہ کہ سزا دینے والے کدھر ہیں، سزا تک پہنچانے والے کدھر ہیں۔ وہ جب مجرموں کی اور کرمنلز کی پروٹیکشن کریں گے تو سزائیں موجود ہوں بھی، تو کیا قانون کیا کر سکتے ہیں؟ قانون تو مس یوز ہو گیا اس طرح، تو قانون تو خالی قانون ایک جملے کی شکل تک ہی محدود رہے گا نا۔ اب اس صورتحال میں اگر دیکھا جائے اس کیس کو اتنا بڑا ڈیمیج کیا کل CCPO لاہور نے کہ اتنا بڑا کرمنل آفینس ہے، فیڈرل منسٹرز انفارچونیٹلی ڈیپینڈ کرنے آئے ہیں سوائے چند کے شیریں مزاری صاحب اور علی محمد خان نے، لیٹرلی سارے ڈیفینڈ کریں CCPO کے جی انلیگل نہیں تھا، ان لافل بیان نہیں تھا، اس میں کیا غیر قانونی تھا؟ اس میں سب کچھ غیر قانونی تھا، کیونکہ وہ بیان ہیٹ سپیچ سے کم نہیں تھا، وہ بیان مجرموں کی پروٹیکشن سے کم نہیں تھا، وہ بیان مجرموں کی اکمپلس بننے سے کم نہیں تھا۔ اس بیان کے اتنے خوفناک ریپریکشنز ہیں۔ آپ کے ساتھ فاطمہ چدر جیسے خواتین جو وومن رائٹس کے لیے کام کرتی ہیں، ان کے پروٹیکشن کی چیئرپرسن ہے، ان کا کام ہے CCPO کی سسپینشن کا مطالبہ کریں۔ حسان نیازی صاحب، یقینی طور پر بینگ اے فیمیل مجھے بھی یہ بیان سن کر بہت دکھ ہوا تھا، مجھے لگ رہا تھا ہمارے سربراہ سامنے آئیں گے تو کوئی اچھا سا بیان دیں گے کہ ہم آنے والے وقت میں اپنے ماحول کو اتنا اچھا بنا دیں گے کہ ہماری خواتین بہنیں بیٹیاں کہیں بھی جائیں ان کو بالکل ڈر خوف نہیں ہوگا، لیکن ان کی جانب سے بیان سامنے آیا جی خاتون رات کے اس پہر گھر سے کیوں نکلی، وہ موٹر وے نہ لیتی، وہ GT روڈ پہ چلی جاتی، انہوں نے گاڑی کا پیٹرول کیوں نہیں چیک کیا،
हम लोग तो आज तक यही समझते आए हैं कि जीटी रोड सेफ नहीं है, मोटरवे बहुत सेफ है, हम लोग प्रेफरेंस देते हैं मोटरवे इस्तेमाल करने को, लेकिन सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड बन चुके हैं जी मोटरवे इंसिडेंट और साथ साथ रिमूव सीसीपीओ लाहौर। ये दो गुज़िश्ता 24 घंटों के टॉप ट्रेंड हैं। पूरी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है उनकी जानिब से आवाज़ बुलंद की जा रही है सीसीपीओ के बयान के ख़िलाफ़ भी, क्योंकि या फिर हमें बता दिया जाए भाई सीसीपीओ साहब 9 तैनात हैं, उमर शेख फार्मूला बताते हैं जिसके तहत उन्होंने ये तमाम हालात ठीक करने हैं। क्या ये फार्मूला होगा? हमें बता दें कि हमने किस टाइम घर से निकलना है, किस टाइम हमने घर से नहीं निकलना, कौन सी सड़क को इस्तेमाल ख़वातीन कर सकती हैं, कौन सी सड़क को नहीं कर सकते, किस टाइम तक सरबराह मौजूद होंगे, पुलिस मौजूद होगी हमारी हिफाजत के लिए, किस टाइम नहीं होगी, जंगल का कानून शुरू हो जाएगा। हमें बता दें, क्लियर कर दें, शायद हो सकता है कि उमर शेख फार्मूला यही हो जिस पे इम्प्लीमेंटेशन कराना हो। फातिमा साहिबा, सबसे पहले मुझे बताइए कि इस बयान पे आप क्या कहेंगे? सरबराह का ऐसा बयान आना चाहिए था हमारे लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कल से ये डेफिनेटली मैंने भी ये सारी, और उनसे मेरी बात भी हुई है, ये बयान उनका जो है इस वक्त ये मतलब एक इतना इररिस्पॉन्सिबल, इतना बड़ा बंदा, और एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे हम कि वो इस तरह का बयान दे। देखिए जी, आपकी जहां पे 53+ पॉपुलेशन है खवातीन की, और मोस्टली खवातीन बच्चों को स्कूल छोड़ने जा रही होती हैं, लेने जा रही हो, एकेडमीज हैं, कोई बीमार हो जाता है, कोई इमरजेंसी हो जाती है, एक खातून अगर घर से 12 बजे निकली है तो डेफिनेटली कोई मसला होगा तो निकली है ना। अगर उसका पेट्रोल खत्म हो गया है या कोई गाड़ी में टेक्निकल फॉल्ट आ गया है, रिंग रोड कहाँ थी, मोटरवे कहाँ थी? भाई ये हमारे टैक्सों से इनको सैलरीज मिलती हैं, दैट इज देयर ड्यूटी कि ये वहां पे हों। वहां पे आपके सेफ सिटी के प्रोजेक्ट्स हैं, वो कहाँ हैं आपके कैमराज? वहां पे 2 बंदे आते हैं, एक खातून अपने बच्चों के साथ बैठी हुई है, उसको निहत्ता समझ के वो उसकी गाड़ी के शीशे तोड़ते हैं, उसको निकालते हैं, उसके बच्चों के सामने उसके साथ ज्यादती कर देते हैं, और आप आगे से आके कह देते हैं जी खातून को इस वक्त निकलना नहीं चाहिए था। किसी खातून की माँ या बहन या बेटे को कोई हार्ट अटैक हो जाता है, कोई उसको ऐसी इमरजेंसी हो जाती है, क्या वो घर से ना निकले, उस बंदे को वहां मार दे? वो ये इस चीज का हल नहीं है। हम ये बात है कि जो कानून है हमारे, कहां वहां पे कहीं किस जगह पे वहां पे लूप्स रह गए हैं कि इस तरह के जो गंदे और क्रिमिनल माइंडेड के लोग हैं वो औरत को एक अपना टारगेट समझते हैं। कोई औरत अपने बच्चों को लेके इस वक्त निकली, आप देखें वो फ्रांस से आई खवातीन, हम यहाँ पे एज अ चेयरपर्सन मैं अपने आप को कल से ये सोच रही हूँ कि हमारी जो मैं तो अपने बच्चों को खुद रात को ड्राइविंग पे लेके निकल जाती हूँ, खुद ड्राइव करती हूँ, और उनको कहीं आइसक्रीम खिलाने ले जाओ, बच्चों को कहीं, मतलब जाहिर है एक बिजनेस जो वुमेन लेडी है वो, या कोई वर्किंग प्लेस पे आप जैसी खवातीन है, हमारे जैसी खवातीन है जिनको बच्चों को इतना टाइम नहीं मिलता देने के, रात के टाइम वो फ्री होती हैं, अपने बच्चों को लेकर निकल जाएं। तो इसका ये मतलब है कि आप बजाय अपने इदारे हैं उनको मजबूत करें, आप अपनी ड्यूटीज पूरी करें, आप आगे से हमें कह रहे हैं जी आप इस वक्त निकले। और फातिमा साहिबा मान लेते हैं भाई खवातीन ने कर दी गलती, रात के 12 बजे पूरी दुनिया में, मुझे ना सिर्फ के पाकिस्तान से बल्कि पूरी दुनिया से व्हाट्सएप मैसेजेस आ रहे हैं, कॉल्स आ रही हैं, मतलब आपने अपने मुल्क के ऊपर एक गलती एक इंसान की, हमारी सोसाइटी जहाँ किस साइड पे रही है, पूरी दुनिया में आपने पाकिस्तान को किस तरह से पोर्ट्रे किया है, किस तरह से पोर्ट्रे किया फातिमा साहिबा, 8-9 बजे के बाद बाहर नहीं निकल सकती। उस्मा साहिबा, ये बयान को यकीनी तौर पर मुझे तो बहुत सदमा इस बयान का कि भाई खातून ने कर ली गलती, वो निकल आई रोड पे, वो बाहर निकल गई, हमारी बच्चियों का क्या कसूर है? वो 5 साल की बच्ची को जिसको उठा के ले जाते हैं दिन दहाड़े, उसका क्या कसूर है? देखिए, ये जो बयान है इसको विक्टिम ब्लेमिंग और विक्टिम शेमिंग कहा जाता है। आमतौर पे जब भी इस तरह के इंसिडेंट होते हैं तो बहुत अनफॉर्चुनेट बात है कि बजाय के जो मुजरिम हैं उन्हें पकड़ें, उन्हें कुछ कहें, उन्हें सजा दें, ये प्रोसेस किया जाता है कि खवातीन को कपड़े ऐसे नहीं पहनने चाहिए थे, इसको इस टाइम पे घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए था, अकेले बच्चों को बाहर नहीं भेजना चाहिए था। सो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं ये असल जो मौजू है उससे आपकी तवज्जो हटाती हैं और आप बेरा रवि की तरफ चलना शुरू हो जाते हैं। असल चीज़ ये है कि किसी भी माशरे के अंदर जराइम होते हैं, बट वक्त के साथ साथ उन जराइम का तदारुक करने के लिए कुछ इकदाम करने ज़रूरी हैं ताकि जराइम के अंदर कमी वाक़या हो। जबकि हम अपनी सोसाइटी में देखते हैं कि आए रोज़ अब इस तरह के जो जराइम हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, जिसका शिकार ख़वातीन और बच्चियाँ ही नहीं बल्कि बच्चे और टीनेजर जो
बॉयज हैं वो भी हो रहे हैं। उम्र का फर्द महफूज। हाँ, सो इसका मतलब है कि रोड पे जो औरत निकलती है वो तो भाई यारो मददगार है ही, लेकिन हमारे यहाँ तो घरों के अंदर जो बच्चियां हैं, काम करने वाली बच्चियां हैं, स्कूल जाने वाली बच्चियां हैं, मदारिस के अंदर जाने वाले तुलबा हैं छोटे छोटे, वो भी महफूज नहीं है। सो हमें मिल बैठ के कहीं सोचना होगा कि हमारा ये जो सोशल फैब्रिक है इसमें कहीं कोई ताना बाना गलत है जिसको हमें कहीं दुरुस्त करने की जरूरत है। ठीक है, बैरिस्टर हसन न्याज़ी साहब, आपकी तरफ से मैं आना चाहूंगी। आपने पहले सजाए मौत के हवाले से भी हमें बताया कि हमारे कुछ जो असेंबलियों में बैठे लोग हैं उनकी जानिब से मुखालफत की गई थी। आपको लगता है कि इन लोगों का हमारी सोसाइटी में रहने का कोई हक है, या फिर ये इंसानियत, इंसान कहलाने के काबिल भी हैं जो इस तरह की वारदातों में, इस तरह की चीजों में मुलव्विस होते हैं? क्यों इतने कानून सख्त नहीं है और फिर उन पे इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं हो पाता? कानून बहुत सख्त है, सजाए मौत से बढ़ के तो कोई कानून नहीं हो सकता ना। बस ये हो सकता है कि क्या सरेआम सजा होनी चाहिए या रात अंधेरे में सजाए मौत मिलनी चाहिए, ये फर्क है। इसकी इम्प्लीमेंटेशन एक माइंडसेट है, और वो माइंडसेट इज रिफ्लेक्शन, सीसीपीओ की शक्ल में रिफ्लेक्शन है। सीसीपीओ लाहौर अभी तक, आप खुद सोचें कि उसने अभी तक अपना इस्तीफा नहीं दिया, उसके बिहाफ पे शहजाद अकबर साहब आके हमसे माफी मांग रहे हैं। मतलब ये कैसे, ये नया पाकिस्तान नहीं है, ये बुजदार साहब नए पाकिस्तान नहीं बनने दे रहे। कल कामरान खान के शो पे बुजदार साहब वजाहत दे रहे हैं, वो पूछ रहे, जवाब है एप्पल, दे रहे बनाना। ये सीएम पंजाब कैसी बातें कर रहे हैं? आपको खुदारा खौफ करना चाहिए। लाहौर शहर रो रहे, लाहौर शहर की औरत खौफजदा है, खौफ में मुब्तला है। वो ये सोच रही है अगर आइंदा अगर खुदा ना खास्ता रेप होता है, सेक्सुअल हैरेसमेंट होती है, क्या मैं पंजाब पुलिस के थाने जाऊं या ना जाऊं? क्या ये जो आपका है करंट सीसीपीओ लाहौर का वाली वारिस है इस टाइम, ही इज हेड ऑफ पुलिस, लाहौर पुलिस का हेड है। वो क्या कह रहा है कि जीटी रोड लेनी चाहिए। खतीजा सिद्दीकी को दिन के दोपहर के 1 बजे 23 दफा चुरिया मारी थी। क्या खतीजा सिद्दीकी दोपहर के 1 बजे के बजाय सुबह 10 बजे निकले घर से? और बिल्कुल वो तो शहर की बात है हसन न्याज़ी साहब, वो तो मिड शहर की बात है जहां पर बहुत ज्यादा रश होता है, जहां पे बहुत ज्यादा लोग होते हैं। फातिमा साहिबा, हमें ये बताइए कि बहुत सारे केसेस होते हैं, बहुत सारे वाकयात होते हैं। पहले हमने ज़ैनब के केस पे देखा कि इस तरह से अवाम उठ खड़ी हुई थी, सोशल मीडिया पर भी और हर जगह बात हो रही थी। अब ये मुसलसल ये दूसरा केस है, केसेस तो रोज ही रिपोर्ट हो रहे हैं लेकिन कंट्रोल नहीं हो रहे। कानून पे इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं है, आपको क्या लगता है? देखिए, जैसे मेरी बहन ने कहा, बेसिकली रात को भी मैं एक प्रोग्राम में बैठी हुई थी, तो हम देखते हैं कि स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में या जापान में आप देखें कि इस तरह के क्राइम की रेशो बहुत कम है। क्यों है? एक्चुअली हमारे इदारे सारे काम कर रहे हैं लेकिन हम एथिक्स पे जोर नहीं दे रहे। हम बच्चे को स्कूल भेजते हैं, हम उसको इंग्लिश मीडियम स्कूल में अंग्रेज तो बना रहे हैं लेकिन उसको हम एथिक्स नहीं सिखा रहे कि आपने जिंदगी किस तरह गुजारनी है। ये सारे इदारों को मिल बैठना होगा। मीडिया की अपनी ड्यूटी है, एकेडेमिया की अपनी ड्यूटी है, लॉ कानून की अपनी ड्यूटी है। देखिए, हमें सबको मिल के बैठना होगा। इसी के साथ गवर्नमेंट के साथ आपका ताल्लुक है। मुझे ये बताइए कि जब हमारे असेंबलियों में बैठे बड़े बड़े लोग हर वक्त एक दूसरे को ऐसी स्पीचेस, हेट स्पीचेस दे रहे हैं, ये अवाम की तरबियत हो रही है? नहीं, डेफिनेटली नहीं हो रही। और यहाँ पे असेंबलियों में बैठे लोगों का काम सिर्फ लेजिस्लेशन है और अवाम के लिए लेजिस्लेशन है। उनका ये काम नहीं है कि तुमने ये कर दिया और तुमने वो कर दिया। जब आपने सब कुछ कर दिया, ठीक है, ज़ैनब अलर्ट बिल में भी आपने देखा कि पीपल्स पार्टी ने बहुत शदीद मुखालफत की। आप जब इस तरह के लोग बैठे होंगे असेंबलियों में और इस तरह के मुजरिमों की वो पुष्टपनाही करेंगे, क्योंकि डेफिनेटली कहीं ना कहीं इनके भी ताने माने उनसे मिले होते हैं, तो जब ऐसे लोग असेंबलियों में हम भेजेंगे तो फिर यही हमारा हाल होगा। हमने अनफॉर्चुनेटली असेंबलियों में हम तो अपना बच्चा ऑक्सफोर्ड में पढ़ाते हैं लेकिन अपनी जो रियाया है उसका बच्चा हम कहते हैं कि वो जाहिल रहे, वो वहां स्कूल में गधे बंदे रहे, क्योंकि अगर ये नेशन पढ़ लिख गई ये हमसे क्वेश्चन भी करेगी, ये तो अवेयर हो जाएगी। अब पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी एक मैसिव अवेयरनेस कैंपेन इसीलिए लॉन्च कर रही है कि खवातीन के ऊपर जितने भी तशद्दुद के वाकयात है वो रोज बरोज क्यों बढ़ते जा रहे हैं।
कानून हैं, लेकिन देखें अनफॉर्चुनेटली वहां पे इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती। एक औरत को इंसाफ लेने के लिए सबसे पहले तो बात है कि किसी शरीफ घर की औरत उसके साथ ऐसा इंसिडेंट हो जाता है, वो जाती नहीं है, क्योंकि आपका जो पुलिस है वो उसका जो एटीट्यूड है, हाँ बीबी तू क्यों आई है, तेरा की मकसद, मतलब उनका वे ऑफ टॉकिंग इस तरह का होता है कि खुदा न खास्ता हमारे जैसी बोल्ड खातून जो एक वर्किंग लेडी भी है और पॉलिटिशियंस भी है, हम मतलब उस चीज को अफोर्ड नहीं कर सकते। तो जो खातून कभी घर से बाहर नहीं निकली वो तो सोच भी नहीं आप देखिए कि अगर 90% केस रिपोर्ट होते हैं, 90% केस खवातीन के साथ तशद्दुद होता है, उसमें से 40% रिपोर्ट होते हैं और 40% भी जब थाने में जाते हैं और इस तरह से इदारों में जाते हैं, उनमें से 10% या 5% रह जाते हैं, चूंकि आपकी अदालतों का माहौल, आपके थानों का माहौल। अब देखिए पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी जब से बनी है, वहां पे ये है कि ये वन विंडो ऑपरेशन है, यहां पे जो भी खातून आती है उसको किसी और इदारे में नहीं जाना पड़ता। हमारी साइकाइट्रिस्ट से लेके पुलिस डिपार्टमेंट, इवन देन फोरेंसिक लेबोरेटरी, और वो स्टेट ऑफ द आर्ट सेंटर है हमारा वायलेंस अगेंस्ट वुमेन सेंटर जो मुल्तान का है। इसी तरह से अब हम लाहौर में भी बनाने जा रहे हैं और पिंडी में भी, सिर्फ इसलिए कि यहाँ पे खातून को एहसास होना चाहिए कि एक इदारा ऐसा है जो सिर्फ उनके लिए काम कर रहा है और उन्हें कहीं और जाना नहीं पड़ेगा, ताकि वो अपने आप को तहफ्फुज में फील करे, ना कि ऐसे इदारों में जाएं जहां पुलिस वाले इस तरह बात करते हैं कि आखिर इस तमाम सूरत हाल का हल क्या हो सकता है, किस तरह से हम मुआशरे में महफूज खुद को तस्वुर कर सकते हैं। अभी जी बराह रास्त हम चलते हैं, सरफराज खान हमारे साथ मौजूद है, नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ जो कि जाए वकूआ पे मौजूद है। सरफराज खान बताइएगा, पुलिस की जानिब से क्या पेशरफ्त बताई जा रही है, क्या पेशरफ्त की जा रही है इस केस के हवाले से? जी बिल्कुल, अभी जो है वो तर्जमान आईजी पंजाब की जानिब से ये बताया गया है कि जो तमाम तर वकूआ है इसके गिरद नवाह का जो 5 किलोमीटर का एरिया है उसको मार्क कर लिया गया है। खोजियों से जो है वो खोज लगाने की कोशिश की जा रही है और इसी असना में 5 अफराद को गिरफ्तार किया गया है, हिरासत में लिया गया है। दूसरी जानिब जो पुलिस है उनका ये भी कहना है कि इस किस्म के जुनूनी और क्रिमिनल लोगों की जो है वो लिस्टें तैयार कर ली गई हैं, जल्द उनको भी गिरफ्तार किया जाएगा। वकूए की अगर बात करूं तो 3 रोज गुजर गए। मेरा कैमरामैन एहसन अगर आपको दिखा सके तो ये वो जगह है जहां पे खतून की गाड़ी रुकी और उसके बाद जो है वो खतून को यहां से नीचे लाया गया। अफसोस की बात यह है कि मोटरवे जो सियालकोट है लाहौर से तकरीबन 90 किलोमीटर का ये रास्ता बनता है और 90 किलोमीटर के रास्ते से मुख्तलिफ पॉइंट पे, सैकड़ों पॉइंट्स पे जो बाढ़ है वो कटी हुई है। बाढ़ के कटे होने की वजह से ये तमाम तर मामला पेश आया और करोल घाटी जंगल में इस तरह के आगे भी वाकयात होते रहे हैं। हमें ये भी पता चल पाया है कि गुज़िश्ता रोज पुलिस की जानिब से एक बयान सामने आया था, उनकी जानिब से कहा जा रहा था कि 48 घंटे में हम कुछ ना कुछ वाज़े तौर पर तस्वीर इसकी पेश करेंगे, कुछ ना कुछ मुलजिम तक पहुंचने के लिए हमें बहुत वाज़े सबूत मिल गए हैं। अभी 48 घंटे ही हैं या फिर अभी मजीद कोई बयान दिया गया है? कितना वक्त दरकार है? सिद्रा, अभी जो लेटेस्ट इनका बयान आया है, इनका ये कहना है कि 5 लोगों को हिरासत में लिया गया है। कल सीसीपी की जानिब से जो बयान सामने आया था उनका ये कहना है कि 14 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। जो जियो फेंसिंग है वो की जा रही है, तमाम तर जो टेक्नोलॉजी है वो बरोए कार लाई जा रही है। कैमरामैन एहसन अगर आपको दिखा सके तो ये वो जगह है जहां पे जो है वो ये बाढ़ बिल्कुल कटी हुई है और बाढ़ तकरीबन 1/2 किलोमीटर है जहां पे बाढ़ कटी हुई है। यहां से खातून को जो है वो घसीटते हुए ये दरिंदा सिफ्त इंसान जो है वो लेके गए और ये मेरे पीछे जो है वो करोल घाटी जंगल है जहां पे ये तमाम मामला पेश आया, तमाम तर वकूआ पेश आया। यहां पे जो है वो तमाम वाकया पेश आया और कितनी देर तक खातून जो है वो यहाँ पे तड़पती रही है। और इस तमाम तर मामले के बाद पुलिस के जराये का ये भी कहना है कि रात गए पुलिस की जानिब से करोल घाटी जंगल जो है वो वहाँ पे सर्च ऑपरेशन जारी रहा है। यहाँ से शवाहिद इकट्ठे किए गए हैं, तमाम तर शवाहिद को इकट्ठे किया गया है। यहाँ पे पुलिस को कुछ जो है वो पानी की बोतलें और कुछ जो है वो चीजें मिली जिनको फ्रांसिक लैब के हवाले किया गया है। बहुत शुक्रिया सरफराज खान, आप हमारे साथ मौजूद रहे जाए वकुआ से और आप दिखा रहे थे कि किस तरह से वहां पर वही बाजी टोल टैक्स लिए जा रहे हैं, सिक्योरिटी वहां पर मौजूद नहीं है, यानी गवर्नमेंट अपने तो खजाने भर रही है लेकिन अवाम को क्या सहूलत देनी है किसी को मालूम नहीं है। मजीद बात करते हैं ब्रेक के बाद।
प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, बात करेंगे कुछ बहुत ही एक बुरे मर्ज के हवाले से जिसे टीबी कहा जाता है, और देखा जा रहा है कि हर गुजरते दिन के साथ इसकी शरह में इजाफा हो जा रहा है और शरह अम्बात में भी इजाफा होता जा रहा है। पंजाब गवर्नमेंट की महकमा सेहत की जानिब से टीबी कंट्रोल प्रोग्राम की जानिब से जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं, उनके दौरान पंजाब में अभी तक साल 2020 में टीबी के मर्ज की वजह से 3783 अमवात वाक़ हो चुकी हैं। इसी हवाले से सरकारी एदादो शुमार के मुताबिक साल 2019-20 के दौरान 1,89,712 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। शरह अमवात में इजाफा देखा गया है। साल 2018-19 में शरह अमवात 1.67% रिकॉर्ड की गई, जबकि साल 2020 में यही शरह अमवात 1.71 तक पहुंच गई है। इसी हवाले से बात करेंगे कि ये टीबी मर्ज है क्या, इसकी अलामात क्या होती हैं, हर गुजरते दिन के साथ बजाय इसके कि बेहतरी आए बदतरी क्यों होती जा रही है। हमारे साथ मौजूद हैं जी नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ बिलाल चौधरी हैं, और इसके साथ साथ डॉक्टर सईद घुमन साहब हमारे साथ तशरीफ फरमा हैं, प्रोग्राम मैनेजर हैं टीबी कंट्रोल प्रोग्राम के। आप सर, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया। बिलाल, आपसे भी बात करते हैं। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि ये केसेस बढ़ने की वजह क्या है? दिन ब दिन कंट्रोल होने के बजाय बढ़ते जा रहे हैं। ये मैं ये समझता हूँ कि इसमें बढ़ने वाली बात जो है वो शायद उसके मुताबिक नहीं है। आप ये देखें कि ग्लोबली टीबी की शरह जो है वो किस तरीके से लोगों में फैल रही है और उसके मुताबिक फिर पाकिस्तान में किस तरीके से फैल रही है। तो पाकिस्तान में अगर हम ये कहें कि जी टीबी की शरह जो है वो बढ़ना शुरू हो गई है, तो वो उसके मुताबिक शायद वो दुरुस्त ना होगा। लेकिन कम नहीं, हम उसको एक लेवल पे सस्टेन कर रहे हैं। सस्टेन का मतलब ये है कि जो लोग उससे इन्फेक्ट हो रहे हैं हम उन तक पहुंच रहे हैं, और जब उन तक पहुंच रहे हैं तो उनको फिर ट्रीटमेंट की फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रहे हैं। तो जब वो हमारे नेट में आते हैं तो फिर वो रजिस्टर्ड हो जाते हैं, तो वो ये फिर फिगर्स हमारे सामने आते हैं। बिलाल, हमें ये बताइए कि ये डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि एक जगह पे सस्टेन करें, सस्टेनेबिलिटी ये है कि 3783 अमवात हो जाएं पंजाब में 8-10 महीने में, तो ये सस्टेनेबिलिटी है? जी बिल्कुल सजा, बिल्कुल भी नहीं। क्योंकि अगर हम टीबी की बात करें तो सबसे पहले मैं कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स बताऊंगा कि पाकिस्तान टीबी के हवाले से दुनिया भर में 6 नंबर पे है, और पाकिस्तान में सालाना 5 लाख से ज्यादा अफराद टीबी में मुब्तला होते हैं, जिसमें से बीमारी में हम टॉप 10 बिल्कुल, और जिसमें तकरीबन 70,000 से ज्यादा अफराद सालाना पाकिस्तान में टीबी की वजह से मौत के मुंह में जाते हैं। 70,000। अभी आपने बताया कि अभी अगस्त का मंथ चल रहा है, सिर्फ पंजाब की बात हो रही है और 4,000 के करीब अफराद मौत के मुंह में जा चुके हैं। इससे भी बड़ी अलार्मिंग सूरत हाल ये है कि सिदरा अब जो शीर ख्वार बच्चे हैं 5 साल से कम उम्र के बच्चे, अब उनमें भी जो टीबी है इसकी रेशो में इजाफा देखने में आ रहा है। और आपके पास भी जो फैक्ट्स एंड फिगर्स है इसमें भी रवां साल 14,000 से ज्यादा जो बच्चे हैं ये टीबी में मुब्तला हो रहे हैं। इसके साथ साथ जो बड़े अफराद हैं उनमें अल्टीमेटली टीबी जो है ये बढ़ रही है। जिस तरह डॉक्टर सईद साहब बता रहे हैं कि अगर हम 18 का कंपैरिजन करें, 19 का करें और 20 का करें, तो इन तीनों सालों में जो टीबी की जो रेशो है इसमें हमने देखा है कि ये इंक्रीज की तरफ जा रही है, बढ़ रही है। उनमें कुछ पॉइंट्स में इजाफा देखने में आ रहा है। तो उसकी बेसिकली वजह भी यही है। सिदरा, इसमें अहम चीज़ ये कि जिस तरह हम कोविड के हवाले से वो कर रहे हैं कि जिस तरह कोविड फैलता है ये टीबी भी सेम उसी तरह ही फैलता है। ये एक से दूसरे शख्स में मुंतकिल होता है। जिस तरह कोविड सांस के जरिए, ड्रॉपलेट्स के जरिए फैलता है, टीबी भी इसी तरह जब ये किसी एक फर्द को होती है तो फिर उसमें उसके जो ड्रॉपलेट्स निकलते हैं या उसका जो स्पूटम निकलता है। डॉक्टर साहब से बात कर लेते हैं कि डॉक्टर साहब हमें बताइए कि ये टीबी है क्या, होती कैसे है, कौन से उम्र के अफराद हैं या फिर खवातीन, मर्द, कौन से ऐसे लोग हैं जो सबसे ज्यादा खतरे में रहते हैं? इसमें आप देखें कि टीबी की अलामात क्या है, टीबी किस तरह फैलती है। टीबी की अलामात मुसलसल खांसी आना, 2 हफ्ते से ज्यादा किसी को खांसी होना, और फिर वो आम दवाइयों से ठीक ना होना, उसके साथ इवनिंग पे शाम को उसको बुखार, नाइट स्वेटिंग, वेट लॉस, उसकी कमजोरी होना, ये सारी अलामात हैं। इसमें मेल न्यूट्रिशन का बहुत बड़ा एलिमेंट है कि जो कमज़ोर होंगे, जिनकी जिस्मानी सेहत ठीक नहीं होगी, उनमें वो जरासीम ज़्यादा असर करते हैं। और फिर ये इसके फैलने का सबब क्या है कि ये सांस की बीमारी ज़्यादा होती है, दूसरी जगहों पे भी हो सकती है, हड्डियों की टीबी भी हो सकती है, पेट की टीबी भी हो सकती है, लेकिन इसमें ये देखने में आया है कि ये मोर देन 80% वो सांस की बीमारी होती है। तो सांस की बीमारी जो है वो सांस के जरिए फैलती है। जब कोई बात करता है, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है, खांसी जोर से करता है,
کیونکہ یہ کھانسی سے شروع ہوتی ہے تو اس کے پھیلنے کے سبب بھی پھر زیادہ ہوتے ہیں، اور کھانسی کے ساتھ جب ڈراپلیٹس باہر آتے ہیں تو وہ ڈراپلیٹس دوسرے شخص تک پہنچتے ہیں تو وہاں پہ اس کو وہ پھیلتی ہے. جیسے بتایا گیا کہ یہ بچوں میں بھی اب ہو رہی ہے، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ اس کی یہی ہے کہ جب کسی بڑے کو ہو جاتی ہے تو اس کے گھر میں بچہ ہے اور اس کے گھر میں بزرگ ہیں، اس کے گھر میں بچے ہیں، اس کے گھر میں دوسرے ہیں، تو جب ہم احتیاط نہیں کرتے. ڈاکٹر صاحب یہ ٹی بی کنٹرول پروگرام جس کے آپ ہیڈ بھی کر رہے ہیں، اس کو دیکھ بھی رہے ہیں، یہ کب سے کام کر رہا ہے؟ کتنے سال ہو گئے ہیں اور اتنے سالوں میں جو ہے وہ کیا کام کیا جائے؟ اس میں پہلے تو پاکستان میں نیشنل لیول پہ یہ کام ہو رہا تھا. 2004 سے پنجاب میں یہ پروگرام شروع ہوا ایز پروونشل ٹی بی کنٹرول پروگرام، اور گورنمنٹ نے اس کو اون کیا، اور اس وقت جو ہماری فیسلٹیز ہیں وہ دور دراز دیہی علاقوں تک موجود ہیں. جو اس وقت جو ہمارے 655 جو ہمارے ڈائگنوسٹک سینٹر ہیں، 168 ہماری جین ایکسپرٹ سائٹس ہیں جو اسپیشلائز ٹیسٹ پرووائڈ کرتی ہیں، جو ہمارے سینٹرز ہیں جہاں پہ ڈائگنوسٹک اور ٹریٹمنٹ کی فیسلٹیز ہیں، اس میں تمام آر ایس سی پہ یہ فیسلٹی موجود ہے، تمام ٹی ایچ کیو پہ، تمام ڈی ایچ کیو پہ، تمام ٹیچنگ ہاسپٹلس میں، اور اس کے ساتھ جو جین ایکسپرٹ کی فیسلٹی ہے وہ ٹی ایچ کیو، ڈی ایچ کیو، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ ٹیچنگ ہاسپٹلس میں موجود ہے. اتنا ہی اچھے سے یہ کام گراؤنڈ ریئلٹی بھی یہی ہے کہ کام ہو رہا ہے ٹی بی کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے؟ بالکل سدرا، کام تو ہو رہا ہے لیکن ہوتا نظر نہیں آ رہا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اب آپ یہ دیکھیں کہ جس طرح ٹی بی کی شرح اموات میں بھی اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، اور اس سے بھی الارمنگ صورتحال یہ ہے کہ ایک ٹی بی کی ایک بیماری ہے جس کو ڈرگ ریزسٹنس کہتے ہیں، جس کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ اس سے پہلے جب ٹی بی کی بیماری شروع میں آئی تھی کہ میڈیسن نہیں تھی، ٹریٹمنٹ میں سال لگتا تھا، پھر میڈیسن آئی 6 ماہ لگے، پھر لیٹسٹ میڈیسن آئی 3 ماہ لگے. اب ہو یہ رہا ہے کہ آگاہی نہ ہونے کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے، جس کو ٹی بی ہوتی ہے وہ سمجھتا ہے پتہ نہیں اس کو کیا ہو گیا، وہ پھر جب 3 ماہ کی دوائی ریکمینڈ کی جاتی ہے تو وہ اپنی دوائی کو پراپرلی استعمال نہیں کرتے، چھوڑ دیتے ہیں. جب چھوڑتے ہیں ڈاکٹرز کے پاس فالو اپ نہیں کرتے، دوبارہ جاتے ہیں تو بیماری زیادہ بگڑ جاتی ہے. تو پھر ایک وقت یہ آتا ہے کہ دوائی بے اثر ہو جاتی ہے، بے اثر ہو جاتی ہے، جس کو ڈرگ ریزسٹنس کہتے ہیں، پھر دوائی بھی کام کرنا چھوڑ دیتی ہے. لا علاج ہے ٹی بی یا علاج نہیں، بالکل بھی ایسی بات نہیں ہے. ٹی بی مکمل طور پہ علاج اس کا موجود ہے اور اس کا علاج ہو سکتا ہے. صرف اس میں جس طرح بلال صاحب نے بتایا کہ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ کوئی سٹگما نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے ہم کہیں جی یہ لا علاج مرض ہے. صرف اس میں ہمیں کرنا کیا ہے کہ اگر کسی میں ڈائگنوز ہو جائے تو اس کو وقت پہ اور مکمل طور پہ مکمل ڈیوریشن اور اس کا مکمل کورس جو ہے وہ کرنا ہے. اب وہ جب کرے گا تو یہ اس کا علاج بھی ہوگا اور پھر اس سے مرض جو ہے وہ دوسرے تک پھیلے گا بھی. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب کتنے آپ کے پاس افرادی قوت کتنی ہے؟ اویئرنیس کیمپینز کس طرح سے چلائی جاتی ہیں کہ لوگوں کو بچا ہی لیا جائے؟ اس میں جو ہے وہ گورنمنٹ لیول پہ ایفرٹس ہو رہی ہیں. جس طرح بلال صاحب نے بتایا کہ ہر ڈسٹرکٹ لیول پہ ہمارا سیٹ اپ موجود ہے اور وہاں پہ یہ کام بھی ہو رہا ہے، وہاں پہ کمیونٹی سیشنز بھی کیے جاتے ہیں، لوگوں کو بتایا بھی جاتا ہے. لیکن اب اس عمل کی ضرورت ہے کہ ہمارے پاس ڈائگنوسٹک فیسلٹیز موجود ہیں، ہمارے پاس میڈیسن موجود ہے، فری آف کاسٹ ہر چیز اویلیبل ہے. صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم لوگوں تک یہ میسج پہنچائیں کہ اگر کسی کو 2 ہفتے سے زیادہ کھانسی ہو تو وہ فوراً ہیلتھ فیسلٹی پہ، نزدیک ترین ہیلتھ فیسلٹی پہ رابطہ کریں اور اس کا علاج شروع کریں، بجائے اس کے کہ وہ چھپائیں اور مرض پھیلتا جائے، بگڑتا جائے اور پھر وہ ڈرگ ریزسٹنس کی طرف جائے. اس سے بہتر ہے کہ پہلے وقت پہ ہم اس کو قابو کریں، وقت پہ اس کو دیکھیں اور وقت پہ اس کا علاج کریں اور اس مرض سے بچا جا سکے. ڈاکٹر ریزنز کیا کیا ہوتی ہیں اس کی؟ وجوہات کیا ہیں؟ اس کی ریزن جو ہے وہ پہلے میں نے بتایا کہ کنجسٹڈ انوائرمنٹ، جہاں پہ بہت زیادہ گیدرنگ ہو اور پھر کنٹیکٹ زیادہ ہو، اور پھر اگر کوئی کھانسی کر رہا ہے تو اس سے وہ بچا نہ جائے، وہ کھانسی کرنے والا مریض احتیاط نہ کرے. وہ جیسے ابھی کووڈ کی سچویشن تھی، سب کو بتایا گیا کہ ماسک پہنیں، تو یہی اگر ایک سب کو ہم میسج دے دیں کہ کسی کو اگر کھانسی آ رہی ہے تو وہ کف ایٹیکیٹس پہ عمل کرے تو اس سے بچا جا سکتا. بلال، ٹی بی اویئرنیس کیمپینز کتنی مؤثر محکمہ صحت کی جانب سے یا پھر ٹی بی کنٹرول پروگرام کی جانب سے چلائی جا رہی ہیں؟ مؤثر تو یہ بہت زیادہ ہونی چاہیے، لیکن ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، بہت ہی کم دیکھنے میں آتی ہے. کیونکہ جب کبھی ان کا کوئی ڈے آتا ہے تو ٹی بی کا، تو پھر اس حوالے سے اس کی جو کیمپین ہے یہ کی جاتی ہے.
لیکن اسی طرح جس طرح ڈاکٹر صاحب بھی بتا رہے ہیں کیمپین بھی بہت ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جن افراد کو ہوتی ہے ان افراد سے آگے یہ جو کمیونیکیبل ڈیزیز ہے جو ٹرانسمٹ ہوتی ہے اس کو روکنا بہت مشکل ہے. اب اس دفعہ پنجاب کا ٹارگٹ تھا کہ 22 لاکھ سے زائد افراد کو ڈھونڈ کر تلاش کر کے، یہ جو انٹرنیشنل ایجنسیز ہیں یہ ان کا بھی تھا جو محکمہ صحت کو دیا گیا تھا کہ 22 لاکھ سے زائد افراد پاکستان میں ٹی بی کے موجود ہیں جن کو ڈھونڈ کے ان کا علاج کرنا ہے پکڑ کے زبردستی. اب ان میں سے جو ان کی جانب سے جو محکمہ صحت کی جانب سے ٹی بی پروگرام کی جانب سے کیا گیا تقریباً 19 لاکھ کے قریب افراد کو ڈھونڈ لیا گیا، مطلب 2 سے 2.5 لاکھ افراد ابھی بھی رہ گئے ہیں. اب یہ جو افراد بچ گئے ہیں یہ آپ کو پتا یہ بھی کمیونیکیبل ڈیزیز ہے، یہ پھر آگے اس سے 1 سے 2 2 سے 3 یہ پھر ایک لمبی سی چین بنتی جائے گی. تو اس حوالے سے آگاہی بہت ضروری ہے، فوکس اس کا محکمہ صحت پہ اس پہ بہت زیادہ کرنا چاہیے، جتنا کر رہے ہیں اس سے بھی ڈبل کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب اس میں جو ہے وہ جو بلال صاحب فگرز دے رہے ہیں 22 لاکھ شاید وہ اس کے مطابق نہیں ہے. پنجاب میں جو ہے وہ 2,22,000 پیشنٹ ہونے چاہیے تھے اور 1,90,000 جو ہے وہ ہم ان تک پہنچ پائے ہیں. تو یہ اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم سروسز تو پرووائڈ کر رہے ہیں، گراس روٹ لیول تک RSC لیول تک سروسز جا رہی ہیں، ایون بیسک ہیلتھ یونٹ پہ بھی ہم ان بتاتے ہیں کہ کیسز کو ریفر کریں. اب ہماری بینگ ایک کمیونٹی اور عوام کے طور پہ ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان سروسز سے فائدہ اٹھائیں، اور جب ہم اس سے فائدہ اٹھانا شروع کر لیں گے تو یہ مسنگ کیسز جو ہیں وہ بڑی آسانی سے دوائی بھی لے سکیں گے اور وہ پھیلنے کا سبب جو بن رہے ہیں وہ بھی کم ہو جائے گا. ٹھیک ڈاکٹر صاحب ہمیں یہ بتائیے کہ کوئی ایک عمر کے افراد یا پھر خواتین میں یا پھر مردوں میں زیادہ پائی جاتی ہو ٹی بی؟ یہ ٹی بی جو ہے وہ بڑی ایج کے گروپ میں، چونکہ وہ تھوڑا ان کی نیوٹریشن کا کمپوننٹ بھی کم ہو جاتا ہے اور وہ ان کی امیونٹی کا لیول بھی کم ہو جاتا ہے، تو اس میں یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ جب وہ 50 سے زیادہ ایج ہونے لگتی ہے تو اس میں یہ علامات زیادہ ہیں. لیکن اسٹیٹسٹیکلی اگر کہا جائے تو یہ کسی بھی عمر میں ہو سکتی ہیں. جیسے ابھی بلال صاحب نے بھی ذکر کیا کہ یہ بچوں میں بھی سامنے آ رہی ہے، جو اس گھر میں بچے موجود ہیں، کنٹیکٹ میں ہیں اور پھر وہ احتیاط نہیں کرتے، تو ان میں بھی یہ سامنے آ رہی ہے. اس حوالے سے اس کی جو ویکسین ہے یہ بھی موجود ہے. تو چھوٹے بچے ہیں ان کو BCG کی جو ویکسین ہے یہ لگتی ہے، لیکن بڑوں پہ یہ کارآمد نہیں ہے کیونکہ وہ، لیکن بڑوں کو صرف یہی ہے کہ انوائرمنٹ اچھا ہو، خوراک اس میں لائف سٹائل طرز زندگی یہ اس میں بڑا اہم رول پلے کرتی ہے. اگر آپ اپنی واک کو رکھیں گے، اپنے ماحول کو بہتر رکھیں گے، اچھی خوراک لیں گے تو آپ ٹی بی سے بڑی آسانی سے سکون سے بچ سکتے ہیں. اور خاص کر جن لوگوں کو یہ ہے ان کے لیے بہت ضروری ہے جس طرح یہ ماسک کا استعمال ہے، کیونکہ جس کو ہے اس کو نہیں پتا کہ مجھے بیماری ہے یا نہیں ہے، کیونکہ اس کے انڈیکیشن میں بعض اوقات پتہ ہی نہیں چلتا کہ اس کو ٹی بی ہے یا نہیں ہے. لیکن اکثر لوگ تب ہاسپٹل میں جاتے ہیں جب طبیعت بہت زیادہ بگڑ جاتی ہے، خون آنا شروع ہوتا ہے. ساتھ جو ہے جب جی اس کی جو ہے وہ پہلے تو یہ سمپل کھانسی کے طور پہ سامنے آتی ہے، 2 ہفتے سے زیادہ اگر کھانسی ہے تو اس کو ہم سسپیکٹ کر سکتے ہیں. جب اس کو بلغم آنا شروع ہوتی ہے، کھانسی کے ساتھ سپوٹم آنا شروع ہوتا ہے تو پھر اس کا سپوٹم ٹیسٹ کرتے ہیں. اس سپوٹم میں جراثیم کھانسی یہ ٹی بی کے موجود ہوتے ہیں اور وہی ٹی بی کے جراثیم پھر دوسرے میں ٹی بی پھیلانے کا سبب بنتے ہیں. اور اس کے بعد پھر اگلی سٹیج جو ہے وہ MDR کی ہے کہ وہ ڈرگ ریزسٹنس والا ہے، جس میں لوگ جو ہے وہ اڈیرنس نہیں کرتے، پوری ٹریٹمنٹ نہیں کرتے اور وہ وقت پہ علاج نہیں کرتے، اور پھر اس کے ساتھ جو کو ماربیڈیٹیز ہیں، دوسری ڈیزیزز ہیں، وہ ان کا عمل ولنریبل گروپ میں. تو یہ سارے ایلیمنٹس جب سامنے آتے ہیں تو پھر وہ مختلف چیزیں جو ہے وہ اس میں بنتی ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب ہمیں یہ بھی بتا دیجئے کہ باڈی میں کیا تبدیلیاں آتی ہیں اور پھر یہ موت کے منہ تک انسان کو لے جاتی ہے اگر بر وقت علاج نہ شروع کیا جائے تو؟ اس میں سب سے پہلا تو جسم جو ہے وہ کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس کے ساتھ جو ہے اس کے سانس کی تکلیف ہونی شروع ہو جاتی ہے. اگر سانس کی پھیپھڑوں کی ٹی بی ہے تو پھیپھڑے جو ہیں وہ افیکٹ ہونا شروع ہوتے ہیں. اگر ہڈیوں کی ٹی بی ہے تو ہڈیاں افیکٹ ہونا شروع ہوتی ہیں. دوسرے جسم کی ٹی بی جو ہے وہ علاج کے ساتھ بڑی آسانی، تھوڑا ٹائم لگتا ہے اور آسانی سے جو ہے وہ اس کے افیکٹ کم ہوتے ہیں اور ٹھیک ہو جاتی ہے. پھیپھڑوں کی ٹی بی میں زیادہ توجہ کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. بلال آپ کا بھی بہت شکریہ پروگرام میں شامل رہنے کے لیے. ٹی بی سے بچا جا سکتا ہے، قابل علاج یہ مرض ہے، لیکن صرف اسی صورت میں اگر آپ کو 2 ہفتے سے زیادہ کھانسی رہتی ہے تو فوری طور پر اپنے قریبی ہیلتھ یونٹ میں جائیے اور اپنا چیک اپ کرائیے. مجھے اجازت دیجیے، کل صبح ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.